बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की ये वीडियो नमाज के मसाइल के बारे में है। नमाज के 8 अहम और बुनियादी मसाइल मैं आपके सामने बयान करूँगा। उससे पहले गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ लगे बेल के बटन को भी दबा दीजिए। इससे पहले नमाज के मसाइल की पहली वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ जाकर भी देख सकते हैं। ये नमाज के बारे में, नमाज के मसाइल के बारे में दूसरी वीडियो है। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। नमाज के आज मैं 8 मसाइल आपके सामने बयान करूँगा। सबसे पहला मसला मैं ये आपके सामने बयान करूँगा कि नमाज में इधर उधर देखना, यानी कोई आदमी, आपने अक्सर आदमी देखे होंगे नमाज में खड़े होते हैं और अपनी आँखों को उधर उधर घुमाते रहते हैं। तो क्या ऐसा करना नमाज में जायज़ है? इससे नमाज टूट जाती है या नहीं टूटती? तो दोस्तों, नमाज में आँखें इधर उधर फेरने से नमाज नहीं टूटती। नमाज उस वक्त टूटती है कि जब आदमी का चेहरा किबले से फिर जाए, यानी आदमी किबले की तरफ मुंह करके खड़ा होता है, जब उसका चेहरा किबले से हट जाए उस वक्त नमाज टूट जाती है। रही ये बात कि आंखें उधर उधर फेरने से, तो ये नमाज में मकरूह है, बिला ज़रूरत ऐसा नहीं करना चाहिए। हाँ, अगर कोई मजबूरी हो, कोई कीड़ा आ रहा हो, कोई जानवर हो, कोई बिच्छू या सांप, आदमी उसको देखने के लिए आंख फेर लेता है, तो ये उसके लिए मसला नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस तरह एक चोर चोरी करता है, दीवार के अंदर नकब लगाता है, तो वो सबसे पहले नकब लगाता है। शैतान भी नमाजी की नमाज के अंदर चोरी करने के लिए सबसे पहले जो नकब लगाता है वो आँखों के ज़रिए उधर उधर होता है। इसलिए अपनी आँखों को नमाज में संभाल कर रखना चाहिए। दूसरा मसला, बारिश की वजह से नमाज तोड़ना, यानी अगर आदमी गर्मियों में बसा होगा, नमाज पढ़ रहा होता है, बाहर बारिश आ जाती है, तो बारिश की वजह से नमाज तोड़ सकता है या नहीं तोड़ सकता? बारिश की वजह से आदमी नमाज नहीं तोड़ सकता। बारिश की वजह से नमाज तोड़ना जायज़ नहीं है। हाँ, अगर कोई ऐसा नुकसान हो रहा हो जो बारिश की वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा हो उसका, और इस सूरत में उसका नमाज तोड़ना नागुज़ीर हो, तो इस सूरत में तोड़ सकता है। बाकी इस वजह से तोड़ना कि कपड़े भीग जाएंगे या नमाज में बारिश की वजह से वो भीग जाएगा, तो इस सूरत में नमाज तोड़ना उसके लिए जायज़ नहीं है। जब बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा हो किसी वजह से, तो बारिश में उस वक्त वो नमाज तोड़ सकता है। ये 2 मसले हो गए। तीसरा मसला, गद्दे पर नमाज पढ़ना, फोम पर नमाज पढ़ना। तो अगर वो गद्दा इतना हो कि जब आदमी उस पर सजदा करे वो आदमी का बोझ और वज़न बर्दाश्त कर सकता हो, यानी गद्दा इतना नरम ना हो कि जब आदमी उस पर सजदा करे वो सजदे की वजह से दब जाए, बिल्कुल नीचे हो जाए, तो ऐसे गद्दे पर नमाज नहीं होती। हाँ, अगर वो इतना गद्दा हो कि जब आदमी उस पर खड़ा हो वो आदमी का वज़न बर्दाश्त कर सके, जब आदमी उस पर सजदा करे तो वो आदमी का वज़न बर्दाश्त कर सके, नीचे की तरफ दबे नहीं, ऐसे गद्दे पर नमाज पढ़ सकते हैं। चौथा मसला, आईने के सामने नमाज पढ़ना, यानी सामने शीशा लगा और आदमी नमाज पढ़े, क्या नमाज हो जाती है? जी हाँ, अगर सामने शीशा लगा हो अलमारी में, या दरवाज़ा हो शीशे का, या कोई दराज हो, तो अलमारी का शीशा हो या कुछ हो, इस सूरत में आईने के सामने नमाज हो जाती है। हाँ, अगर आदमी की तवज्जो आईने की तरफ जाती हो, बार बार अपनी शक्ल देखता हो, इस सूरत में मकरूह है। नमाज नहीं टूटती, नमाज फिर भी हो जाएगी। तवज्जो हट जाने की वजह से यहाँ नमाज पढ़ना मकरूह होगा। इसलिए या तो कोशिश करें किसी और जगह खड़े हो जाएं, अगर वहीं जगह हो नमाज पढ़ने की या और जगह ना मिले, कोई मजबूरी हो, तो उस शीशे पर कपड़ा डाल दें। अगर ये भी नहीं कर सकते तो फिर नमाज हो जाती है। अपनी तवज्जो को नमाज पे बरकरार रखें। इसके बाद अगला मसला, 5वां मसला, आग के सामने नमाज पढ़ना। सामने आग जल रही हो, सर्दियों में इस तरह होता है, हीटर चल रहा होता है या चूल्हा जल रहा होता है, इसी तरह अंगीठी जल रही होती है, तो आग के सामने नमाज पढ़ना। फ़क़हा ने फरमाया कि आग के बिल्कुल सामने खड़ा होना नमाज पढ़ना ये मकरूह है, क्योंकि इससे मजूसियों की मुशाबत होती है। मजूसी आग की इबादत करते थे, आग को सजदा करते थे। अब इस तरह होना चाहिए कि या तो किसी और जगह नमाज पढ़ लेनी चाहिए, आग के सामने बिल्कुल खड़ा नहीं होना चाहिए। अगर मजबूरी हो तो फिर आग से थोड़ा फासला रखा जाए और दरमियान में कोई आड़, कोई सुतरा खड़ा कर दिया जाए, कोई रुकावट खड़ी कर दी जाए, जिससे थोड़ा सा फ़र्क मालूम हो, या आदमी इधर उधर हट के नमाज़ पढ़े। अगर चूल्हा हो, हीटर हो, तो फ़क़हा ने लिखा कोशिश करना चाहिए कि उसे किबला की तरफ नहीं रखना चाहिए, ताकि नमाज़ पढ़ने में मुश्किल ना हो। हाँ, अगर ऐसा कमरा खुला है कि वो भी किबला की तरफ है, आप थोड़ा साइड पे हट के नमाज़ पढ़ते हैं, तो ये भी जायज़ है। ये सिर्फ मजूसियों की मुशाबत की वजह से ऐसा करना मकरूह है, ताकि उनके साथ मुशाबत ना हो। आगे वाला मसला, 6वां मसला, कि अगर नमाज के दौरान मोबाइल की घंटी बज उठे तो क्या करना चाहिए?
اگر نماز کے دوران کوئی کال آ گئی، موبائل کی گھنٹی بج گئی، تو آدمی اس کو فوراً ایک ہاتھ سے بند کر دے۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ بعض لوگ جیب سے موبائل نکال لیتے ہیں، پھر اس کو دیکھتے ہیں کہ کس کی کال آئی ہوئی ہے، پھر اس کو بند کرتے ہیں۔ ایسا کرنے سے نماز فاسد ہو جائے گی، یہ عمل کثیر شمار ہوگا۔ فقہاء نے لکھا ہے کہ عمل قلیل کے ذریعے، عمل قلیل کا مطلب یہ کہ باہر سے دیکھنے والے کو پتہ چلے یہ نماز کے اندر کھڑا ہے۔ عمل کثیر یہ ہوگا کہ وہ دونوں ہاتھ سے موبائل نکالے، پھر اس کو دیکھے کہ اس کی کال آئی ہے، پھر اس کال کو کاٹے، پھر موبائل جیب کے اندر ڈالے۔ یہ عمل کثیر ہے، یعنی بہت زیادہ عمل، اس وجہ سے نماز فاسد ہو جائے گی۔ ہاں جب گھنٹی بج رہی ہو فوراً ایک ہاتھ سے اس کو جیب کے اندر ہی بند کر دینا چاہیے، باہر نہیں نکالنا چاہیے، اس صورت میں گنجائش ہے۔ ساتواں مسئلہ، اگر کوئی ایسی شرٹ پہنتا ہے کہ جو ہاف آستین والے، یعنی جس کے بازو ہاف ہیں، یہاں تک ہے، یہاں تک ہے، اسی طرح بنیان کے اندر نماز پڑھنا، تو یہ مکروہ ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ ہاف آستین کے اندر نماز پڑھنا صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں مطلقاً بھی ایسا لباس پہننے سے منع فرمایا، یعنی عام حالات میں نماز سے ہٹ کر بھی ایسا لباس پہننے سے منع فرمایا جس کے آستینیں یہاں تک ہو۔ اس لیے یا تو نماز کے لیے کوئی ایسی شرٹ رکھیں جس کے بازو فل ہوں، پورے بازو ہوں، ہاف آستین والی کے اندر نماز پڑھنا مکروہ ہے۔ اسی طرح بنیان کے اندر نماز پڑھنا مکروہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ خذوا زینتکم عند کل مسجد، جب بھی تم نماز پڑھنے جاؤ اپنا بہتر سے بہتر لباس پہن کر جاؤ۔ عام طور پر ہم بازار جاتے ہیں، اپنی کسی مجلس میں جاتے ہیں، آفس میں جاتے ہیں، یا کسی شادی بیاہ میں جاتے ہیں تو ہم اچھا لباس پہن کر جاتے ہیں، یا کسی بڑے آدمی سے ملنے کے لیے جاتے ہیں ہم اچھا لباس پہن کر جاتے ہیں۔ تو جب اللہ کی دربار میں جا رہے ہوں تو ایسا لباس پہنیں جو اچھا لباس ہو۔ ہاں اگر کوئی مجبوری ہو، آپ کسی آفس میں ہوں اور وہاں یہ شرط ہو کہ آپ نے ایسی شرٹ پہننی ہے، اس صورت میں مکروہ تو پھر بھی رہے گا، ثواب کے اندر کمی ہوگی لیکن نماز ہو جائے گی۔ باقی گھر میں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ آگے والا مسئلہ، آٹھواں اور آخری مسئلہ، کیونکہ آج میں نے 8 مسائل آپ کے سامنے بیان کرنے تھے، اس سے پہلے والی ویڈیو میں میں نے 10 مسائل بیان کیے تھے، آج میں 8 مسائل آپ کے سامنے بیان کروں۔ اور آخری مسئلہ، 8واں مسئلہ کہ اگر کوئی آدمی کسی ایک مسجد میں فرض نماز پڑھ لیتا ہے، یعنی مثال کے طور پر عصر کی نماز تھی، اس نے محلے کی مسجد میں پڑھ لی، اب وہ دوسری جگہ کسی کام کے لیے جاتا ہے، وہاں مسجد کے اندر عصر کی نماز یہاں سے تھوڑا لیٹ ہوتی ہے، تو کیا وہ پڑھ سکتا ہے؟ تو ہاں، اس کے لیے یہ ہوگا کہ اپنی نماز میں تو اس کے فرض پورے ہو گئے، اگر وہ دوسری مسجد میں پڑھنا چاہتا ہے تو وہ نفل کی نیت کرے گا، اس جماعت میں شامل ہو جائے گا، اس کو نفل کا ثواب مل جائے گا، یعنی فرض کی جو اس کی اپنی مسجد میں جماعت ہوئی وہ فرض ہو گئے۔ اس کے بعد اگر وہ دوسری مسجد میں پڑھنا چاہتا ہے، ایسے کسی کام کے لیے گیا ہوا تھا، جماعت کھڑی ہو گئی تو وہ سوچ رہا ہے کہ میں بھی شامل ہو جاؤں، تو یہ اس کے نفل شمار ہوں گے، اور جب وہ امام کے پیچھے کھڑا ہوگا، نفل کی نیت کر کے کھڑا ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کو نفل کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ یہ آج کے 8 اہم مسائل تھے، امید ہے آپ کو بہت ساری معلومات حاصل ہوئی ہوں گی۔ دعاؤں کی درخواست ہے آپ سے، اور چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجئے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔